अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन मुआशरे का वो बुनियादी हिस्सा कि जिसके बगैर एक घर से लेकर मुआशरे तक की जो तरक्की है और उसकी तकमील का सफ़र है वो मुकम्मल नहीं हो पाता औरत के तसव्वुर के बगैर। और पाकिस्तान में ख़वातीन की तादाद जो है वो तकरीबन मर्दों के बराबर ही या कुछ थोड़ी बहुत कम ज़्यादा ही है। तो ख़वातीन के लिए तालीम के मौक़े, ख़वातीन के लिए तरक्की के मौक़े, और हम आपको इस सब पे बात करने के लिए एक सक्सेस स्टोरी से मिलाते हैं। मैडम आप बता दें। जी, मेरा नाम डॉक्टर राशिदा काजी है। मेरा ताल्लुक़ कस्बा दाजन से है जो ज़िला राजनपुर में आता है और पंजाब का वो सबसे आखिरी ज़िला है। और लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जिस घर में मैं पैदा हुई वहाँ सूरत हाल इस तरह की नहीं थी कि ख़वातीन को तो तशद्दुद हो रहा है, जुल्म हो रहा है या उनको पढ़ाया नहीं जा रहा, बल्कि बहुत एफ़र्ट की गई हमें पढ़ाने के। हम दो बहनें हैं। वालिद साहब मेरे आर्मी में थे, शहीद हो गए। वालदा मेरी बहुत कम उम्र थी। उन्होंने हमारी वजह से शादी नहीं की दूसरी, और कम मसाइल वाले उस घर में रह गई जो मेरे ननिहाल का था। वो मेरी ननिहाल में वापस जाने से इसलिए भी कतराती थी कि शायद मेरी बच्चियाँ पढ़ नहीं सकें। हमारे घर में अगर कोई मुलाजिम भी आता था तो उसे बाकायदा पढ़ाया जाता था, क्योंकि मेरे नाना उस वक्त के हेड मास्टर थे और उन्हें तालीम से बहुत ज़्यादा मोहब्बत थी। मोहब्बत भी छूटा लफ्ज़ से शायद इश्क थी। इस वजह से वो सारा दिन कोशिश करते थे कि हर कोई पढ़ता है। और मुझे याद है कि जब मैं मास्टर्स करने के लिए गई, मैं कोई ख़ास बिगड़ नहीं थी। मैडम मास्टर्स करने के लिए आप किस जगह गई? आप राजनपुर से हैं? तो मास्टर्स किस जगह? गाजी खान में हमारी रिहाइश थी। अच्छा। लेकिन फिर मैं मास्टर्स मैंने किया विजिट से, मुल्तान से, बहाउद्दीन ज़फ़रिया यूनिवर्सिटी से। ठीक। मेरी मदर के वो आखिरी अयाम थे, डेथ बेड पे थी। एक सर्जरी के दौरान उनकी डेथ हुई, तो उन्होंने मरने से पहले जो आखिरी जुमला मुझे कहा, यूनिवर्सिटी से हो जाना, पढ़ना और पढ़ के कुछ करके दिखाना, बन के दिखाना। तो ये उनका पैशन है आपकी वालदा का? जी जो आपने निभाने की कोशिश की? क्योंकि मेरी वालदा की बहुत कम उम्र में शादी हुई और जस्ट वो मिडिल की स्टूडेंट थी, आखिरी जमात में पढ़ती थी, उनकी शादी हो गई और उन्हें बहुत ज़्यादा दुख था इस बात का कि वो पढ़ नहीं सकी। और ज़ाहिर मेरे वालिद साहब की शहादत के बाद उनके लिए बड़ा मसला था, तो उस वक्त वो जॉब भी नहीं कर सकते थे इस कम उम्र में भी, और 18 साल की बेवा हो गई। तो उनकी फिर ये पैशन बन गया कि मैंने अपनी बच्चियों को पढ़ाना, और हम दोनों के लिए उन्होंने बहुत एफर्ट की, अपनी पूरी ज़िंदगी दे दी। हमारे लिए तो हमारी माँ निशानी हैदर से कम नहीं। बिल्कुल ही सही है। अब आपने खुद तो तालीम हासिल की और उसके बाद फिर आप शोबा तदरीस से ही वाबस्ता हो गए, यूनिवर्सिटी में आप पढ़ाते हैं? जी जी। मेरी बड़ी बहन उन्होंने भी मास्टर्स किया और वो एक हायर सेकेंडरी स्कूल में हेड मिस्ट्रेस है, और मैंने मास्टर्स के बाद PhD किया और पहली पोजीशन थी मेरी ज़फ़रिया यूनिवर्सिटी में, और बाद में मैंने पब्लिक सर्विस कमीशन के थ्रू लेक्चर का इम्तहान जब दिया तभी मेरी पंजाब में अल्हम्दुलिल्लाह पहली पोजीशन थी। और मैं कॉलेज ऑफ कॉमर्स में एक मुद्दत तक प्रिंसिपल रही। अच्छा। हाँ जी। लेकिन जब डेरा गाजी खान में यूनिवर्सिटी बनी तो मेरे इलाके को मेरी ज़रूरत थी, वहाँ शोबा बनाना था और उनके पास डॉक्टर्स का उनके थे ही नहीं शोबा की। तो फिर मैं अपनी सारी आसाइशें छोड़ के, सहूलियात छोड़ के वहाँ गई और वहाँ बाकी जाके मजदूरी की, और अभी तक हम काम कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह शोबा सेटल हो चुका। अब मुझे 2 और शोबे दिए गए हैं, मैं बलोची और सराइद की डिपार्टमेंट की हेड हूँ और करियर काउंसिलिंग की इंचार्ज हूँ, डायरेक्टर हूँ उसकी, और आर्ट एंड कल्चर का भी मेरे पास ही है सारा शोबा। तो कोशिश कर रही हैं और डेरा गाजी खान की बच्चियों को आगे लाने के लिए, उन्हें उठाने के लिए, क्योंकि एक अगर ऐसी खातून वहाँ मौजूद हो इदारे में जिसकी रैपो भी अच्छी हो, जो लोगों के लिए एक ढारस बन जाए, लोग एतमाद करते हैं, पेरेंट्स अपनी बच्चियाँ भेजते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे आने के बाद कई ख़वातीन और आई पर बच्चियों की तादाद भी बहुत बढ़ गई। तो डॉक्टर साहब आपने अभी जो ये बात की है पेरेंट्स के एतमाद की, एक नुक्ते की तरफ तवज्जो आपको दिलाना चाहूँगी और उसको बात करना चाहूँगी कि आज के मौजूदा दौर में लड़कियों के लिए जहाँ मौक़े बढ़े हैं तालीम हासिल करने के, साथ ही चैलेंजेस भी बढ़े हैं। तो आप क्या चैलेंजेस देखती हैं कि उसके साथ किस तरह से ओवरकम किया जा सकता है? देखिए, छोटे इलाकों के मसाइल
شاید بہت بڑے نہ ہوں لیکن ہائی لائٹ بہت زیادہ ہو جاتا ہوں کیونکہ جگہ چھوٹی ہے. بینگ اے ڈین میں کچھ عرصہ ڈین رہی ہوں اور ٹینیور میں نے اپنا پورا کیا. اس میں بہت سارے مسائل بچیوں کے آتے تھے. مثلاً کسی بچی کو کسی ٹیچر نے کہا کہ آپ کو اچھے مارکس دوں گا, آپ میرے ساتھ دوستی کریں. تو ان معاملات میں ہم لوگوں نے ذرا بھی ٹالریٹ نہیں کیا, یہاں تک کہ ہماری بہت اچھی کولیگ تھے جن سے ہم نے یہ توقع ہی نہیں کی. ہم نے سیدھا انہیں کالج سائڈ پہ واپس بھیج. اسی طرح میں آپ کی توجہ اس لیے لانا چاہ رہی تھی, جو آپ نے ابھی اعتماد کی بات کی, ابھی ریسنٹلی جنوبی پنجاب کی ایک یونیورسٹی کے ساتھ میں نام نہیں لینا چاہتی, جی جو واقعات ہوئے اور یہ چیزیں سامنے آنے سے اب دیکھیں اس میں بعد میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جی یہ سیاسی کھینچا تانی پہ تھی اور کسی کو بدنام کرنے کی اس چیز کو ہائی لائٹ زیادہ کر دیا ہے. اب اس طرح کے معاملات اس طرح منظر عام پر آنے سے وہ والدین جو پہلے ہی نہیں مانتے ہیں لڑکیوں کو بھیجنے کے لیے, ان لڑکیوں کے مستقبل کا کام ہے. میم جہاں سزا نہیں ہوتی وہاں جرم کی حکمرانی ہوتی. اگر ہمارا اپنا کلوز بندہ ایون اپنا بچہ غلطی کر رہا ہے تو اسے سزا سے ملے تاکہ آپ سوسائٹی کے نارمس کو بہتر کر سکیں اور وہ بچیاں جو خوف زدہ ہیں ان کی اس خوف کو ختم کیا جا سکے. آپ کو یقین نہیں ہوگا کہ میری یونیورسٹی میں مجھے کوئی میڈم نہیں دیتا, مجھے سارے لوگ اماں کہتے ہیں, مدر آف یونیورسٹی. اور کسی کا کوئی ایشو ہے, کسی بچے کا کوئی مسئلہ ہے, وہ چاہے کسی بھی ڈپارٹمنٹ سے, وہ آئے گی میرے پاس کیونکہ اسے پتہ ہے وہاں اماں کرتی ہے, وہاں ٹیچر نہیں. اس میں دیکھیں وہی نا کہ ہمارے اساتذہ کا بھی تو یہ رول ہے نا کہ اگر آپ ایک استاد ہونے کے ساتھ ساتھ یہ شفقت ڈیولپ کر پاتے ہیں. اب آج کے زمانے میں ہمیں استاد میں شفقت کی کمی دکھائی دیتی ہے, جس کی وجہ سے اسٹوڈنٹس کے درمیان میں استاد اور شاگرد کا رابطہ نہیں بن رہا ہے. مٹیریلسٹک بہت ہو گیا ہے ہماری سوسائٹی, اور کوشش یہی کی جاتی ہے. اور آج کل جتنے ینگسٹرس آ رہے ہیں شاید ان میں کوئی کمی رہ گئی ہے ایک آنچ کی, لیکن مجھے کبھی بھی ایسا نہیں فیل ہوا. وہ میرے کولیگ ہوں, وہ میرے جونیئر ہوں, سب آرڈینیٹ ہوں, میرے سینئر ہوں, پوٹینشیل کی کمی نہیں ہے ہمارے نوجوان میں, پوٹینشیل کی کمی نہیں ہے. ہاں تربیت میں جو ہمارے بڑوں کی ذمہ تھی آگے ینگ جنریشن کی تربیت کرنی, ہمارے اینڈ سے تو کمی ضرور رہی ہے, تبھی ہم ان کی تربیت کے نتائج دیکھ رہے ہیں نا. دیکھیں اگر کہیں کوئی کمی کجی ہوتی ہے اور ہم آگے بڑھ کے وارملی انہیں بلاتے ہیں, ان کے ساتھ ڈسکشن کرتے ہیں, تو اس کے بعد وہ بہت سے معاملات سیٹل ڈاؤن بھی ہو جاتے ہیں. تو آپ والدین کو بچیوں کی تعلیم کے حوالے سے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ دیکھیے اگر ہم سورج کی طرف دیکھتے ہیں اور ہماری آنکھیں چندھیا جاتی ہیں, اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ ہم سورج سے کہیں روشنی دینا چھوڑ دیں. ایک چیز, جتنا ڈرو گے اتنا مرو. آپ بچیوں کو بھیجیں اعتماد کے ساتھ, تربیت کے ساتھ. آپ کو اپنی 18-20 سال کی تربیت پہ بھروسہ ہونا چاہیے, نہ کہ وہ 2 سال جو بچیاں وہاں گزار کے آتی ہیں, 4 سال گزار کے آتی ہیں. اور بچوں کے ساتھ دوستی رکھیں, وہ آپ سے اپنے مسئلے شیئر کر سکیں. اگر وہ اپنا مسئلہ آپ سے شیئر نہیں کر سکے تو پھر سوسائٹی ان کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتی. پہلا تھپڑ جب ماں مارتی ہے تو پھر سوسائٹی ان کے ساتھ یہ نہیں کر سکتی. اگر ماں تھپڑ نہیں مارے گی تو سوسائٹی نہیں. ایسا ہی ہے بالکل. اور جب ہماری ہی نسلیں ہیں, ہماری ہی جنریشنز ہیں, ان کی ذمہ داری ہے ہم پر. اگر یہ غلطی کرتی ہیں تو تب بھی ان کو پیار سے گلے لگانا ہمارا فرض ہے. ہم اپنے بچوں کے لیے کیسے ہوتے ہیں؟ اگر ہم اپنے بچے کو معاف کر سکتے ہیں تو دوسرا بچہ بھی ہمارا ہی بچہ ہے, اس کو بھی ہمیں معاف کر دینا. ڈاکٹر صاحب آپ کے اسی خوبصورت پیغام کے ساتھ ہم اجازت چاہیں گے. آپ نے بہت شکریہ. ویورز, ہمارے چینل NRO TV کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. ہماری ویڈیوز کو لائک کریں اور شیئر کریں. اپنی قیمتی رائے کمنٹس میں ضرور دیجیے.